अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि त्तय्यबीन अत्ताहिरीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। तो हम लोग जो है वो स्टार्ट करेंगे आज फेल का। और फेल में हमने जो है वो सुलासी मुजरद के कर लिए थे। हमने कहा था फेल की दो बुनियादें हैं, सुलासी और रुबाई, दो बुनियादें। अच्छा खैर बच्ची, अगर मुमकिन हो तो रिकॉर्डिंग कर लेना। पर ताहिरा कह रही थी वो कैसे रिकॉर्डिंग है ना, और तहरा है यहाँ पे है। चलो शुक्र। और तहरा रिकॉर्डिंग कर रही है ना। चलो ठीक होगा। सुलासी और रुबाई। तो फेल की हमने कहा था दो बुनियादें हैं, सुलासी और रुबाई। और सुलासी में हमने कहा था कि फिर आगे इनकी है मुजर्रद और मजीदुन फी। सही। रुबाई में भी है मुजर्रद और मजीदुन फी, क्योंकि ये आगे इंशाल्लाह क्लास में बहुत अहम है। अब हम आगे चलेंगे। दर हकीकत अभी तक जो हम कर रहे थे वो हमने पिछले कर लिया था। अब जो हम आगे चलेंगे तो इसलिए ये क्लासेस बहुत अहम है। कोशिश करें कि सब इसमें शामिल हो, रिकॉर्डिंग भी हो तो बहुत अच्छी बात है। कि फिर आकर कुछ ना कुछ मसरूफियत, कुछ ना कुछ ऐसे मसाइल हो जाते हैं कि कभी टाइम पे क्लास नहीं ले पाते। तो रिकॉर्डिंग कर रही है, वो रिकॉर्डिंग कर रही है, लिखा हुआ उसने, मैंने तहरा का चेक कर लिया, रिकॉर्डिंग कर रही है। बस रिकॉर्डिंग बहुत जरूरी है ताकि जो है वो इनकी मिस हो जाए। कोई मसाइल हो जाते हैं कभी फरहान के। नहीं, और वो मैंने लास्ट टाइम की थी रिकॉर्डिंग, लेकिन उसकी वॉइस नहीं थी, सिर्फ आपका वो जो ना ऑडियो आई थी। तो मेरे पास शायद ऑप्शन अच्छा नहीं है, तो मेरे मुझसे हुई नहीं थी। मैंने भेजी थी, रिकॉर्डिंग की थी मैंने, तो फिर मैंने तरीके से करके ना आप लोग आपस में डिस्कस कर लेना कि 2-3 लोगों को ये आता हो करना। जी जी। चले आज हम आगे चलेंगे इंशाल्लाह। सुलासी मुजर्रद के हमने 6 बाब पिछली क्लास में कर लिए। आज हम सुलासी मुजर्रद में शुरू करेंगे। कुछ मैंने आपको उसको पीछे बताया था, लेकिन आज हम सही तरीके से इसको इब्तिदा करेंगे फेल में सुलासी मुजर्रद फी को। सुलासी मुजर्रद के हमने 6 बाब पीछे किए थे। एनल फेल की हरकत के मुताबिक सुलासी मुजर्रद के 6 बाब थे। अब हम आगे चलेंगे सुलासी मुजर्रद फी में। तो जो ये किताब मैं आपको पढ़ा रही हूँ इसमें सुलासी मुजर्रद फी के 10 बाब है। 10 बाब हैं, जिसमें से आज इंशाल्लाह हम स्टार्ट करते हैं फेल में सुलासी मजीदुन फी। सुलासी मजीदुन फी, ठीक है ना। यानी जिसका असली तो हरूफ असली 3 है, हरूफ असली 3 है और उस 3 के ऊपर जायद है। कभी एक हर्फ जायद है, कभी 2 हर्फ जायद है, कभी 3 हर्फ जायद है। सही। आज जो हम पहला बाब करेंगे उसमें आज 3 बाब पहले जो हम करेंगे उसमें सुलासी मजीदुन फी में हरूफ असली 3 है और एक हर्फ जायद है। एक हर्फ जायद है, यानी आज जो हम करेंगे उसमें एक हर्फ जायद होगा। हरूफ असली उसके 3 होंगे और एक हर्फ जायद है। तो पहला बाब है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुलासी मजीदुन फी का पहला बाब है बाब इफ़आल। इसका माजी बनता है अफ़अला। अफ़अला इसका माजी बनता है अफ़अला। तो आप लोग जानते हैं कि जो सुलासी मुजर्रद होता है उसके जो 3 हर्फ से फा है, ऐन है, लाम है। सुलासी के 3 हर्फ कैसे होते हैं? फा, ऐन, लाम। तो आप इसमें देखेंगे कि जब हमने अफ़अला बनाया तो इसमें एक हर्फ जायद है और वो कौन सा है? वो है हमजा। हमजा जायद है, अफ़अला। सही। इसमें एक हर्फ जायद है, अफ़अला। अफ़अला। सही। ये इसका माजी है। सही। इसका मुजारे बनेगा युफ़इलु। इसका मुजारे बनेगा युफ़इलु। ये मैं आपको पिक भी शेयर करूंगी इंशाल्लाह किताब से। ये आप लोगों ने अच्छी तरह से याद करना है इसके वजह। अच्छा, इसका जो मुजारे युफ़इलु बना है असल में युफ़इलु नहीं बनता। अफ़अला को जब हम करते हैं, मैं यहाँ पर अफ़अला को लिख कर और उसका जो मुजारे आपको बताती हूँ और आपने बहुत तवज्जो से इस बात को सुनना है। इसका माजी था अफ़अला। जो हमारा मुजारे बनाने का तरीका है वो हमारा तरीका ये है कि हम शुरू में हर्फ मुजारे लगाते हैं। सही। हम शुरू में हर्फ मुजारे लगाते हैं। अच्छा, ये जिसमें एक हर्फ जायद है सुलासी मजीद के, ये 3 बाब है जिनमें एक हर्फ जायद होते हैं। इन तीनों बाबों में
جو ہے وہ حرف مضارع پر ضمہ آتا ہے. یہ میں آپ کو بات پہلے بتا چکی ہوں اور اب ہم اس کو مزید ریپیٹ بھی کریں گے اور اس کی پریکٹس بھی کریں گے. ثلاثی وزن فی کے جو پہلے 3 باب ہیں ان 3 بابوں میں ایک حرف زائد ہوتا ہے, یعنی ان کا ماضی ہوتا ہے 4 حرفی. ان کا ماضی ہوتا ہے 4 حرفی, 3 اصلی حرف ہوتے ہیں اور ایک حرف زائد ہوتا ہے. تو یہ جو 4 حرفی ہے اس کے حرف مضارع پر ضمہ آتا ہے اور عین الفعل پر کسرہ آئے گا. مضارع میں حرف مضارع پر ضمہ آئے گا اور عین الفعل پر کسرہ. آپ نے یہ قاعدہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ اگر ماضی 4 حرفی ہو, اگر ماضی 4 حرفی ہو تو اس کے حرف مضارع پر ضمہ لانا ہے اور عین الفعل پر کسرہ لانا ہے. صحیح؟ تو اس کے حرف مضارع پر ضمہ آئے گا. یہاں پر ضمہ آ گیا اور عین الفعل پر ہم نے کیا لگانا ہے جی؟ عین الفعل پر ہم نے کسرہ لگانا ہے اور آخر کو ہم نے جیسے کہ مرفوع کرتے ہیں تو یہ بن جائے گا یو اف ایلو. اف الا یو اف ایلو. صحیح؟ اف الا یو اف ایلو. اب جو یہ بنا یو اف ایلو, اصل میں جو یو اف ایلو یعنی اس کا حمزہ اپنا تھا جو باب افعال کا ہے. اس باب کا نام ہے باب افعال. میں بھی در مصدر کا وزن لکھوں گی. یہ جو افعلا اپنا اس کا حمزہ ہے, یہ جب ہم اس کی گردان پڑھیں گے یو اف ایلو سے اور 13ویں سیگے میں جائیں گے, نہیں یو اف ایلو یو اف ایلانے یو اف ایلونا. تو اف ایلو تو اف ایلانے یو اف ایلنا. ٹھیک ہے, تو اف ایلو تو اف ایلانے تو اف ایلونا تو اف ایلینا تو اف ایلانے تو اف ایلنا. اور جو اس کا 13واں سیگا آئے گا او اف ایلو او اف ایلو. تو 13ویں سیگے میں آ کر یہ اس طریقے سے بن جائے گا او اف ایلو, جو متکلم کا سیگا ہے او اف ایلو. تو یہاں پر 2 حمزہ اکٹھے ہو جائیں گے. 13ویں سیگے کے ساتھ آپ نے کیا کہا ہے کہ جب عین الفعل کے اوپر پیش آئے گا تو ہم کیا کریں گے کہ لاسٹ والا جو ہوگا اس کو بھی پیش کر دیں گے. مضارع کی لاسٹ میں تو پیش آتا ہی آتا ہے. مضارع کی لاسٹ میں تو پیش لگاتے ہی لگاتے ہیں. اس کے حرف مضارع پر پیش لگانا یہ ایک بات اس کی ڈفرنٹ ہے دوسروں سے. اچھا اچھا. ہم نے جو ابھی تک ثلاثی مجرد پڑھا نا, ثلاثی مجرد میں ہم نے حرف مضارع پر فتح پڑھی تھی. جی. ثلاثی مجرد میں ہم نے حرف مضارع پر فتح پڑھی تھی. ثلاثی مزید کے جو یہ 3 باب ہیں, ایسے تو 10 باب ہیں, لیکن ان 3 باب میں کہ جن میں ماضی 4 حرفی ہے اس کے حرف مضارع پر پیش آئے گی. یہ بات پیش آئے گی. اچھا صحیح ہے صحیح ہے. ویسے ہم نے حرف مضارع پر فتح پڑھی تھی, یعنی ہم نے جو ثلاثی مجرد میں جتنے بھی باب پڑھے ہیں حرف مضارع پر فتح پڑھی ہے. یہاں پر ہم نے فتح پڑھی نہیں, ہم نے زبر پڑھی. ٹھیک ہے, یہاں پر ہم نے زبر پڑھی ہے. لیکن ثلاثی مزید کے یہ 3 باب جن کا ماضی 4 حرفی ہے, ماضی 4 حرفی ہے, ان کے حرف مضارع پر پیش ہے. ٹھیک ہے, خواہ سمجھ گئی. اور جب ان کے حرف مضارع پر پیش آئے گی تو اس کے عین الفعل پر کسرہ آئے گی. پھر اس کے عین الفعل کی حرکت سماعی نہیں ہے. یہ جو آگے مزن فی کے ابواب ہے اس میں مضارع کے عین الفعل کی حرکت سماعی نہیں ہوتی. وہ خود آپ وزن بتائیں گے کہ آپ نے اس پر یہ حرکت لگانی. واضح؟ جی بالکل واضح ہے, بالکل واضح. تو جو ہم ثلاثی مزید فی کے بھی 10 باب پڑھیں گے اور آگے رباعی مجرد اور رباعی کے بھی جو باب ہیں اس میں عین الفعل کی حرکت سماعی نہیں ہوتی. عین الفعل کی حرکت جو سماعی تھی وہ صرف ثلاثی مجرد میں تھی. ثلاثی مجرد میں ہمیں مضارع کے عین الفعل کی حرکت اہل لغت سے پوچھنی تھی کہ کیا لگائے. ثلاثی مجرد میں فعل مضارع بناتے وقت, ثلاثی مجرد میں فعل مضارع بناتے وقت ہمیں عین الفعل کی حرکت اہل لغت سے پوچھنی تھی. لیکن ثلاثی مزن فی, رباعی مجرد اور رباعی مزن فی, اس میں عین الفعل کا انہوں نے ہمیں قاعدہ دے دینا ہے اور ہمیں اس کو مطابق بنانا ہے. یعنی ہمارا مسئلہ آسان ہو جائے گا. ہمیں منجد کو کھول کے نہیں دیکھنا کہ عین الفعل پر کیا حرکت لگائی ہے, نہیں, ہم نے وزن یاد کرنا ہے اور اسی وزن پر ہم نے بنا دینا. تو یہ ہمارے لیے آسان ہے. ثلاثی مزن فی, رباعی مجرد اور رباعی مزن فی, اس میں عین الفعل کی حرکت وہ ایک دفعہ وزن بتا دیتے ہیں, وہ وزن یاد کر کے اس کے مطابق ہم بنا لیں گے تو ہماری مشکل آسان ہو جاتی ہے. ہمیں بار بار کتاب کھول کے دیکھنا نہیں پڑتا کہ عین الفعل پر انہوں نے کیا حرکت دی. صحیح؟ تو ہم نے کہا کہ ثلاثی مزید فی کے جو پہلے 3 باب ہیں ان کا ماضی 4 حرفی ہوتا ہے
اور جب ماضی 4 حرفی ہوتا ہے تو اس کے حرف مضارع پر ہم پیش لگائیں گے، حرف مضارع پر ہم پیش لگائیں گے اور اس کے عین الفعل پر ہم نے کسرہ لگانا ہے۔ حرف مضارع پہ پیش لگانی اور عین الفعل پہ کسرہ لگانا۔ تو یہ بن گیا افعلا یفعلو، افعلا یفعلو۔ اب جو یہ یفعلو تھا، یہ یفعلو کو جب ہم گردان کریں گے، اس کی پوری گردان کریں گے تو 13 آئے گا تو اس وقت اس کا جو ہے وہ 2 حمزہ اکٹھے ہو جائیں گے۔ جب 13 کا متکلم کا آئے گا تو اس کے 2 حمزہ کیا ہو جائیں گے؟ اکٹھے ہو جائیں گے۔ جب 2 حمزہ اس کی اکٹھے ہو جائیں گے تو پھر عربوں کے لیے اس کو پڑھنا مشکل ہے۔ اس لیے کیا کرنا ہے، توجہ کرنی ہے، کیونکہ 13 سے ایک حمزہ اس کا اپنا جو زائد تھا، یہ باب افعال کا حمزہ کہلاتا ہے، اس کا اپنا حمزہ جو زائد تھا، یہ 3 حرفی تھا اور ایک حمزہ زائد تھا۔ جب اس کو مضارع میں 13ویں سیگے میں لائے تو ایک متکلم کا بھی حمزہ آتا ہے نا، ہم کہتے ہیں انصرو ننصرو، متکلم کا حمزہ آتا ہے جو حرف مضارع ہے، اور ایک اس کا اپنا حمزہ ہے۔ تو 13ویں سیگے میں جا کر 2 حمزہ اکٹھے ہو جائیں گے، اس لیے کیا کرتے ہیں، اس لیے جو اس کا باب افعال کا حمزہ تھا، انہوں نے اس کو گرا دیا پہلے سیگے سے، پہلے سیگے سے حمزہ کو گرا دیا، ختم کر دیا کہ 13ویں سیگے میں جا کے مشکل پڑے گی۔ یعنی ماضی میں تو یہ حمزہ لائے ہیں لیکن مضارع میں انہوں نے حمزہ کو پہلے سیگے سے گرا دیا کہ 13ویں سیگے میں جا کے مشکل ہو جائے گی۔ تو یہ یو اف ایلو سے بن گیا یوف ایلو، جب حمزہ کو گرایا تو یہ بن گیا یوف ایلو، یعنی یو اف ایلو سے بن گیا یوف ایلو۔ میں اس کو نیچے دوبارہ سے لکھتی ہوں، یہ بن گیا یوف ایلو، یوف ایلو، جو اصل میں تھا یو اف ایلو، یو اف ایلو اصل میں تھا یو اف ایلو، اف الا یو اف ایلو، اف الا یو اف ایلو۔ جو اف ایلو تو اس کا مضارع تھا لیکن کیونکہ 13 سیگے میں آ کے 2 حمزہ اکٹھے ہو جانے تھے، اس انہوں نے پہلے سیگے سے حمزہ کو گرا دیا، یہ بن گیا یوف ایلو، اف الا یوف ایلو، صحیح۔ تو یوف ایلو سے ہم اس کی گردان کریں گے، حرف مضارع پر ضمہ دیں گے اور عین الفعل کو ہم کسرہ دیں گے، تو یہ بن جائے گا یوف ایلو، صحیح۔ اب جب ہم اس کا امر بنائیں گے، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا ماضی، یہ ہو گیا مضارع، آگے امر۔ امر جو بنائیں گے تو وہ اصل میں جس کا اصلی سیگا تھا ہم اسی سے بنائیں گے۔ یہاں پر لکھ دو، یہ اس کا فعل ماضی، یہ فعل مضارع، فعل امر اور مصدر، صحیح۔ اور شاطر الدین فی کے جو ہم پڑھے اس میں کیا ہے، ایک حرف زائد ہے، اس میں ایک حرف زائد ہے، یہ 3 باب ہیں جن میں ایک حرف زائد ہے، پھر آگے 2 حرف زائد آئیں گے، پھر 3 حرف زائد آئیں گے، صحیح۔ تو ہم نے کہا کہ یہ اصل میں تھا افعلا اور اس کا مضارع اصل میں تھا یو افعلو، یو افعلو، اس کا مضارع تھا یو افعلو، ٹھیک ہے، یو افعلو، یہ اس کا مضارع تھا۔ لیکن چونکہ 13ویں سیگے میں جا کر 2 حمزہ اکٹھے ہونے تھے تو اس لیے ہم نے یہاں حمزہ گرا کر یو افعلو کو بنا دیا یفعلو، یو افعلو کو بنا دیا یفعلو۔ لیکن جب ہم اس کا امر بنائیں گے تو فعل امر بنانے کے لیے جو اس کا اصلی سیگا تھا نا یو افعلو، اسی کا جو بننا تھا حاضر کا سیگا، کیونکہ ہم فعل امر کس سے بناتے ہیں، حاضر کے سیگوں سے، تو اس کا جو حاضر کا سیگا ہے وہ کیا بننا تھا، تو افعلو، ہے نا، یو افعلو، اس کا حاضر بننا تھا، اس کا حاضر بننا تھا تو افعلو، تو افعلو، ٹھیک ہے نا۔
हाजिर का सीगा बनना था, यू अफ एलो का हाजिर का सीगा बनना था, तू अफ एलो, सही। अगर जब हम युफ एलो कहते हैं, युफ एलो तुफ एलो, लेकिन असल में तो तू अफ एलो है ना, ये इसका हमजा जो जायद था वो हमजा ये वाला था। तो जब हम फेल अमर बनाने लगेंगे तो फेल अमर बनाने के लिए हम इसका ये वाला हमजा वाला सीगा लिख कर अब फेल अमर बनाएंगे। अब फेल अमर बनाने का क्या तरीका है जी? फेल अमर बनाने का तरीका है कि शुरू से हरफ मुजारे को गिरा देते हैं, आखिर को साकिन कर देते हैं, सही। और अगर उसके हरफ मुजारे को गिराने के बाद वाला अगर साकिन हो तो फिर हमजा लेकर आते हैं, सही। अब जब हमने हरफ मुजारे को गिराया तो उसका तो अपना हमजा बाबे इफ़आल का यहाँ मौजूद है, इसको हमजा की जरूरत नहीं है। तो इसका अमर क्या बनेगा? अफ़इल। इसका अमर क्या बना? अफ़इल, अफ़इल, ये इसका अमर बन गया। अफ़अला युफ़इलु अफ़इल, अफ़इल। मैं दोबारा रिपीट करती हूँ। फेल अमर बनाने का ये तरीका था कि हम हरफ मुजारे को गिराते थे, आखिर को साकिन करते थे, और हरफ मुजारे गिराने के बाद फाउल फेल साकिन होता था तो हमजा लेकर आते थे। अब दो हरफ मुजारे गिराने के बाद इसका अपना हमजा यहाँ पर मौजूद है, फाउल फेल साकिन नहीं है, इसलिए हमें हमजा लाने की जरूरत नहीं है। हमने इसी वाला का हमजा जो अफ़इल था वो लिख दिया। अब खारान, अब थोड़ी आपने तवज्जो करनी है। हमने जो सुलासी मुजर्रद में हम जब हमजा लाते थे, सुलासी मुजर्रद में हम जब फेल अमर बनाते थे और हमजा लेकर आते थे, तो हम कहते थे कि हमजा पर या पेश आती है या जेर आती है, ठीक है ना, या पेश या जेर। जब हम सुलासी मुजर्रद से फेल अमर का हमजा लाते थे, या उस पर पेश लगाते थे या उस पर जेर लगाते थे। तो ये सुलासी मजीद का वाहिद बाब है, वाहिद एक ये बाब है कि जिसमें हमजा पर क्या आता है? फता आता है, और इसके अमर में भी हमजा पर फता आता है, कि अमर में हमजा पर फता आता है। ये वाहिद बाब है कि जिसके अमर में हमजा पर फता आता है, क्योंकि ये हमजा हम लेकर नहीं आए, ये पहले से बाबे इफ़आल का हमजा मौजूद है, यहाँ पहले से हमजा मौजूद है। अगर हम खुद हमजा लेकर आते तो हम या तो हमजा पर जम्मा लगाते या उस हमजा पर जेर लगाते, जबर नहीं लगाते, ठीक। लेकिन इसका क्योंकि अपना हमजा यहाँ मौजूद था जिस पर जबर थी, और ये इसका अपना हमजा है, क्योंकि फेल अमर का वाहिद बाब है, वाहिद बाब है कि जिसके फेल अमर में हमजा पर जबर आती है, फेल अमर में हमजा पर जबर आती है। वरना फेल अमर में अगर हमजा हो तो या उस पर पेश आती है या उस पर जेर आती है। ये वाहिद है कि जिसके हमजा पर जबर आती है, क्योंकि ये इसका हमजा अपना। अब अगर आपको समझ आ गई, किसी को कोई सवाल हो, अगर आप रिकॉर्डिंग रोकना चाहते हैं रोक लें, नहीं तो मैं एक दफा मसदर पूरा करवा लूँ फिर रिकॉर्डिंग रोकिएगा, मसदर लिखवा लूँ। यहाँ तक क्लियर है खारान सबका? जी फर्क क्लियर है, आप ना कंटिन्यू जी, करें। खारान क्लियर है। कंटिन्यू। ठीक है, मैं इसका मसदर लिखवा दूं ताकि फिर अगर आपने रिकॉर्डिंग जब स्टॉप करना हो तो आप रिकॉर्डिंग स्टॉप कीजिएगा, सही। इसका मसदर बनेगा अफ़अला युफ़इलु अफ़इल इफ़आलन। इस बाब का नाम ही बाबे इफ़आल है, इफ़आलन, इसका मसदर बनेगा इफ़आलन, और इस बाब का नाम है बाबे इफ़आल। ये तो अभी हमने दो जबर लगाए तो इफ़आलन बना दिया, वरना इसका नाम है बाबे इफ़आल, बाबे इफ़आल, इसका नाम है बाबे इफ़आल, ठीक है। तो ये क्योंकि जब हम दो जबर लगाते हैं ना तो फिर हम ये अलिफ ले आते हैं, ये दो जबर के लिए अलिफ तजमील के लिए आते हैं, वरना इसका नाम है बाबे इफ़आल, बाबे इफ़आल, ठीक है। अफ़अला युफ़इलु अफ़इल इफ़आलन, सही। अफ़अला युफ़इलु अफ़इल इफ़आलन, सही। अब जो है हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं और मुख्तलिफ फेलों को इसके ऊपर लेकर जाते हैं, सही। अब अगर आपने रिकॉर्डिंग रोकनी है तो आप रिकॉर्डिंग रोक लें, और किसी का कोई सवाल है तो पूछे।